मखदूम जिन्नो इंसान, मखदूम जिन्नो इंसान, शेख-ए-रुदौलवी हैं। मखदूम जिन्नो इंसान, शेख-ए-रुदौलवी हैं। मखदूम जिन्नो इंसान, शेख-ए-रुदौलवी हैं। शेख शुयूख दौरा, शेख शुयूख दौरा, शेख रुदौलवी हैं। शेख शुयूख दौरा, शेख रुदौलवी हैं। इनके करम से जारी, इनके करम से जारी फैजान साबरी है। इनके करम से जारी फैजान साबरी है। फैयाज फैज इरफा, फैयाज फैज इरफा, शेख रुदौलवी हैं। फैयाज फैज इरफा, शेख रुदौलवी हैं। ये आस्ता है दिलकश, ये आस्ता है दिलकश, कलियर है नमूना। ये आस्ता है दिलकश, ये आस्ता है दिलकश, कलियर कहे नमूना। साबिर के दिल का अरमा, साबिर के दिल का अरमा, शेख रुदौलवी हैं। साबिर के दिल का अरमा, शेख रुदौलवी हैं। लाहौत की फिजा में, लाहौत की फिजा में परवाज है इन्हीं की। लाहौत की फिजा में परवाज है इन्हीं की। चरखे खुदी का दामा, चरखे खुदी का महमा, शेख रुदौलवी हैं। चरखे खुदी का महमा, शेख रुदौलवी हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, हुजूर साहिब आप हजरात तशरीफ रखें। मखदूम जिन्नो इंसान, शेख रुदौलवी हैं। साबिर के दिल का अरमा, शेख रुदौलवी हैं। साबिर के दिल का अरमा, शेख रुदौलवी है। इनकी कलंदरी पर, इनकी कलंदरी पर कुर्बान सब कलंदर। इनकी शेख रुदौलवी है। जाने बहार ऐवा, शेख रुदौलवी है। इनकी हयात अकदस, इनकी हयात अकदस राहे रसूल पर है। इनकी हयात अकदस राहे रसूल
پر ہیں اہل اصول قرآن، اہل اصول قرآن شیخ ردولوی ہیں، اہل اصول قرآن شیخ ردولوی ہیں، پوچھیں گے روز محشر، پوچھیں گے روز محشر مجھ جیسے بے عمل کو، پوچھیں گے روز محشر مجھ جیسے بے عمل کو، احوال دل کا پرساں، احوال دل کا پرساں شیخ ردولوی ہیں، احوال دل کا پرساں شیخ ردولوی ہیں، ہر چیز کی کمی ہے، ہر چیز کی کمی ہے موجود بے نوا کو، ہر چیز کی کمی ہے موجود بے نوا کو، دستے تہی کا داما، دستے تہی کا داما شیخ ردولوی ہیں، دستے تہی کا داما شیخ ردولوی ہیں، میں مریض ہوں انہی کا، میں مریض ہوں ان کا، وہ طبیب ہیں ہمارے، درد وفا کا داما، درد وفا کا داما شیخ ردولوی ہیں، آپ کے حوالے میں مختہ ملاحظہ کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں کہ ذکر ردولوی کا، ذکر ردولوی کا مرکز بہار بھی ہے، ذکر ردولوی کا مرکز بہار بھی ہے، تقدیر اہل سیوا، تقدیر اہل سیوا شیخ ردولوی ہیں، تقدیر اہل سیوا شیخ ردولوی ہیں، مخدوم جن و انسان شیخ ردولوی ہیں، عبد الرحمن